निकाला मुझे। तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से सूबाई असम्बलियाँ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इनके तहलील किए जाने का मामला तो खुद ही तहलील हो गया है, हवा में कहीं तहलील हो गया है, क्योंकि चौधरी परवेज़ इलाही की तरफ से एक तरह के इनकार के बाद और आज ही वज़ीर आला पंजाब ने यह भी बयान दिया है कि 3 महीने के लिए पंजाब असम्बली को तहलील करना मौखिर कर देना चाहिए। इससे पहले वो बयान दे चुके हैं कि मार्च तक पंजाब असम्बली तहलील नहीं की जा सकती। केपी असम्बली पंजाब असम्बली की तरफ देख रही थी, क्योंकि अगर पंजाब असम्बली डिसॉल्व नहीं होती तो फिर केपी असम्बली को डिसॉल्व किया जाना कुछ खास फायदेमंद ना होता। तो इस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इमरान खान के जलसे में ऐलान के बावजूद पंजाब और केपी की सूबाई असम्बलियाँ फिलहाल तो तहलील नहीं हो रही। लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो सियासी कार्ड है शायद ये भी नाकामी का मुंह देखेगा। क्या वाकई ऐसा होगा? इस सवाल को आज जनरेट करेंगे प्रोग्राम में। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नया पैंतरा बदला है और अब वो जनरल इलेक्शंस के लिए हुकूमत पे दबाव डालने की खातिर एक बार फिर से सड़कों पे आ रहे हैं। और इस दफा जिस मकसद के तहत या जिस स्लोगन के तहत वो आ रहे हैं वो है इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर में ये रैलियां करने का प्लान बनाया है। क्या ये रैलियां हुकूमत पे दबाव डाल सकती हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ये ऑप्शन कितना वेटेज का है, कितना वजनी, कितना भारी है ये ऑप्शन, और इसका आगे नतीजा क्या निकलेगा? या ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक सियासी फ्यूटाइल कार्ड साबित हो सकता है? इस पर भी प्रोग्राम में बात करेंगे। और क्या इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला इलेक्शन करवाना है या मईशत को बचाना है? और इन दोनों चीज़ों में से जो भी होना है, इन दोनों मसाइल में से जिसका भी हल निकलना है, जाहिर है मुज़ाकरात के जरिए एक टेबल पे बैठ के निकलेगा बिटवीन गवर्नमेंट एंड द अपोजिशन, जो कि बज़ाहिर लगता नहीं है कि इन दोनों में से कोई भी बैठने को राज़ी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनफॉर्मल नेगोशिएशंस का इकरार तो किया है, लेकिन हुकूमत की तरफ से ऐसी कोई चीज़ सामने नहीं आ रही। हुकूमत ना तो इकरार कर रही है और ना ही उनकी तरफ से कोई बेकरारी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात के लिए बैठने पे, क्योंकि गवर्नमेंट को नजर आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान के तमाम हरबे 1 बाय 1 करके नाकाम हो रहे हैं। तो क्या ये जो हरबा है मुल्क भर में रैलियों का, क्या ये कामयाब हो पाएगा? ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस क्या हैं? जो पीडीएम के पास एक ऑप्शन है पंजाब असम्बली में एतमाद का वोट कहने के लिए या अदम एतमाद लाने के लिए, कानूनी एतबार से वो कितना कामयाब हो सकता है, गिवन दैट के सुप्रीम कोर्ट का भी और हाई कोर्ट का फैसला भी मौजूद है और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब बने हैं। सो इन मामलात पे बात करेंगे। इन हाउस तब्दीली पंजाब में मुमकिन है या नहीं मुमकिन, और इन सब चीज़ों से हट के अवाम के मसाइल का, अवाम को रिलीफ देने का अगर वाकई एहसास है हुकूमत को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, तो फिर क्या ये बेहतर नहीं है कि मुज़ाकरात की मेज़ पे आया जाए? और मुज़ाकरात की मेज़ पे कौन लाएगा? जब तक पुरानी एस्टैब्लिशमेंट थी, फैसिलिटेशन की जा रही थी, लेकिन नए आर्मी चीफ के कमान संभालने के बाद से लगता है कि फिलहाल ये मामला भी खटाई में पड़ जाएगा। सो हु विल बेल द कैट, हु शैल बेल द कैट? यहाँ पर दरमियान में ब्रिज का किरदार कौन अदा करेगा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीडीएम को इकट्ठा एक मेज पे, ताकि जो मईशत को खतरात लाहक हैं, जो गवर्नेंस के मसाइल हैं, वो सॉर्ट आउट किए जा सके। सो इन मामलात पे आज प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, सेनेटर हैं बैरिस्टर अली जफर साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर मरकजी सेक्रेटरी जनरल हैं, सरकर्दा रहनुमा हैं, पॉलिसी साजों में से एक हैं सैयद नैयर हुसैन बुखारी साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से भी सीनियर और मरकजी रहनुमा हैं, साबिक वफाकी वजीर मुमलिकत रह चुके हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। बैरिस्टर अली जफर साहब, पहला सवाल लेके आपकी तरफ आऊंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बज़ाहिर लग रहा है कि जितने भी सियासी कार्ड्स वो इस्तेमाल कर रहे हैं वो 1 बाय 1 जाया होते जा रहे हैं, और अब एक नया सियासी कार्ड कीजिए, मुल्क भर में रैलियां निकालनी है, इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ। क्या ये कामयाब हो सकता है? क्या इससे गवर्नमेंट पे आप लोग प्रेशर डालने में कामयाब हो जाएंगे? बैरिस्टर अली जफर साहब।
جی سب سے پہلے تو آپ نے اپنی انٹرو میں فرمایا تھا اور یہ کویسچن بھی اسی کے ساتھ لنکڈ ہے کہ شاید یہ جو ڈیزالو کرنی ہے اسمبلیز کی یہ ناکام ہو چکی ہے، یہ جو موو تھی یا یہ جو ایک اناؤنسمنٹ کی تھی پرائم منسٹر صاحب، ایکس پرائم منسٹر صاحب عمران خان نے، تو میں تھوڑی سی اس پہ آپ کو درستگی کر دوں معذرت۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے دو پہلو ہیں ڈیزولوشن کے، ایک ہے قانونی اور ایک ہے سیاسی، اور دونوں جو معاملات تھے اس میں میں انوالو رہا ہوں۔ جہاں تک لیگل معاملات کا تعلق ہے، قانونی معاملات کا تعلق ہے، اس پہ کنسنسس ہے کہ کسی قسم کا آئین میں کوئی کسی قسم کی ممانعت نہیں ہے چیف منسٹر کے اوپر کہ وہ ڈیزالو نہیں کر سکتے، بلکہ وہ چاہیں اسمبلیز کو وہ ڈیزالو کر سکتے ہیں۔ چیف منسٹر کے پی کے اور چیف منسٹر پنجاب دونوں اس کے لیے تیار ہیں۔ دوسری ہے سیاسی پہلو کہ کیا یہ ڈیزولوشن ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے اور ہوگی یا نہیں ہوگی، اس پہ بھی کنسنسس ہے، اور دونوں چیف منسٹرز نے یہ کہہ دیا ہے کہ جب عمران خان صاحب فیصلہ کریں گے کہ ہم نے جس دن کرنی ہے اس دن ہم ڈیزالو کرنے کو تیار ہیں۔ اب صرف ایک پہلو اس میں رہ گیا ہے جس پہ مزید مشاورت ہو رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ کب ڈیزولوشن ہوگی۔ تو جہاں تک ڈیزولوشن کا قانونی پہلو ہے اور پولیٹیکل سیاسی پہلو ہے، ڈیزولوشن تو ہونی ہے، لیکن کب ہوگی اس کا فیصلہ عمران خان صاحب کریں گے۔ اس کے اوپر شاید چیف منسٹر جو پنجاب کے ہیں انہوں نے اپنا موقف پیش کیا ہے کہ ان کے مطابق پریکٹیکل ریالٹیز کو دیکھتے ہوئے اس میں کچھ تاخیر ہونی چاہیے۔ وہ کتنی تاخیر ہے، کتنے دن ہے، اس کا ایونچولی فیصلہ عمران خان صاحب کریں گے، لیکن جس وقت انہوں نے کر لیا، جس دن انہوں نے کہا کہ یہ ڈیزالو کرنا ہے، تو اس دن پھر یہ ڈیزولوشن ہو بھی جائے گی۔ تو یہ ہے پوزیشن آپ کے پہلے سوال کی۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ناکام نہیں بلکہ یہ ایک پینڈنگ معاملہ ہے جس نے آگے جا کے مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو الیکشنز ہیں پروونشل اسمبلیز کے بھی، اور اس کی وجہ سے ایک بار پروونشل اسمبلیز ڈیزالو ہو گئی تو پھر نیشنل اسمبلی کے بھی الیکشن ایک طرح سے پریکٹیکلی وہ پاسبل ہوں گے، اور بلکہ مجبور ہوگی پی ڈی ایم کے الیکشن کرائے۔ مجھے نہیں لگتا کیسے کہ مجبور ہوگی، کیونکہ آئین میں تو کوئی قدغن نہیں ہے نا کہ اگر پروونشل اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی ہیں تو ان کے الیکشنز ہوں گے نا، اس کا امپیکٹ نیشنل پہ کیسے آئے گا آپ کے مطابق؟ علی ظفر صاحب کو آواز نہیں جا رہی، ان دا مین ٹائم کہ ان کی آواز کنیکٹ ہو جائے۔ نیر حسین بخاری صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی بالکل آواز آ رہی ہے آپ کی۔ بخاری صاحب جتنی آپ نے آرگومنٹ سن لی بیرسٹر علی ظفر صاحب کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈیسولوشن آف اسمبلیز ابھی بھی اسٹل آن دا کارڈز، کب ہونی ہے اس میں تھوڑا سا جو ہے وہ ایک ڈیفرنس آ رہا ہے، لیکن یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ قانونی اعتبار سے رائٹ ہے، اور پلس وہ کہہ رہے ہیں کہ پروونشل ڈیسالو ہو گئی تو پھر نیشنل بھی ان کے مطابق فرق پڑے گا، اور اب پاکستان تحریک انصاف الیکشن کراؤ ملک بچاؤ ریلیوں کے ذریعے بھی ساتھ ساتھ آپ پہ دباؤ ڈالنے جا رہی ہے۔ بخاری صاحب تھینک یو غریہ۔ انفیکٹ دیکھیں نو ڈاؤٹ یہ ٹوٹلی ڈومین چیف منسٹرز کی اور پرائم منسٹرز کی ہے کہ کب وہ گورنر کو ایڈوائز کرتے ہیں فار ڈیزولوشن آف پروونشل اسمبلیز، یا پرائم منسٹر کب کرتا ہے پریزیڈنٹ کو فار ڈیزولوشن آف نیشنل اسمبلی۔ یہ بالکل آئین اختیار دیتا ہے پرائم منسٹر کو بھی اور چیف منسٹرز کو بھی۔ لیکن یہ ابھی ان کی جو موقف ہے اور یہ جو ان کے دعوے ہیں یہ ہوا میں اڑ جاتے ہیں، اور جس طرح یہ ایک موقف اختیار کر کے اگلے 48 گھنٹوں میں اس میں تبدیلی لے آتے ہیں، اور پھر جیسے وہ خود کہا کہ یو ٹرن وہ بیٹر سینس پریویل کرنے کے لیے، میں تو یو ٹرن کو بے ایمانی سمجھتا ہوں، بددیانتی سمجھتا ہوں، اور موقف میں کلیئرٹی نہیں سمجھتا۔ تو یہ اممیچور پالیٹکس کر رہے ہیں۔ 26 کو انہوں نے اسلام آباد کی طرف رخ کرنا تھا، وہ نہیں آئے اسلام آباد، چلو وہاں سے کال آف کر دیا انہوں نے، لیکن 26 کو کہا، پہلے انہوں نے کہا کہ جی ہم ریزائن کریں گے، اور سبسیکوئنٹلی چینج آ گئی۔ دیر از اے لاٹ آف ڈفرنس بٹوین ریزگنیشن اینڈ ڈیزولوشن۔ ڈیزولوشن سے پوری اسمبلی چلی جائے گی، اگر ریزگنیشن کرتے تو صرف پی ٹی آئی کے لوگ ریزائن کرتے، اور پی ٹی آئی کے لوگ بھی سارے ریزائن کرتے کہ نہ کرتے، یہ ڈیپینڈ کرتا تھا، یہ ویری کرتا ہے ہر ایم پی اے کہ اپنے معاملات اپنے انٹرسٹ کو دیکھ کے، اس لیے سبسیکوئنٹلی اس کو کسی نے سمجھا کہ نہیں جی آپ ریزگنیشن کی طرف نہ جائیں، آپ ڈیزولوشن کی طرف۔
تو پی ڈی ایم کے جو وزراء ہیں انہوں نے بھی بڑا، اور ان کی قیادت نے کہا کہ ٹھیک ہے ریزائن کریں، ہم تیار ہیں، الیکشن کمیشن ود ان 90 days الیکشن کرا دے گا، اور نیشنل اسمبلی کا الیکشن تو پی ڈی ایم جو الائنس کی جو لیڈرشپ ہے انہوں نے تو کہا ہے وہ تو ہم اپنے وقت پہ کرائیں گے. وہ پروبیبلی اگر اپنا ٹینیور پورا ہوتا ہے 17 اگست کو 5 سال پورے ہوتے ہیں نیشنل اسمبلی کے، اینڈ ود ان نیکسٹ 60 days وہ الیکشن ہو جائیں گے. تو یہ پروسیس چلتا رہتا ہے. بہت سارے ملکوں میں اسٹیٹ کے جو الیکشنز ہیں یا پروونشل اسمبلیز کے الیکشن ہیں وہ ڈفرینٹ ڈیٹس پہ ہوتے ہیں، اور ان کی جو نیشنل اسمبلی ہوتی ہے یا جیسا آپ کے لوک سبھا ہے یہ ساتھ آپ کے پڑوس میں انڈیا میں، تو مختلف ڈیٹس پہ ان کے انتخابات ہوتے رہتے ہیں. تو یہ کوئی غیر آئینی بات نہیں ہوگی. اور یہ ایک اور بات ان کو سمجھ آنی چاہیے کہ ہم اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی چاہتے ہیں. ہم کسی ان کانسٹیٹیوشنل میجرز کی وجہ سے یا کسی پریشر کی وجہ سے اس سے انحراف نہیں کریں گے. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس تعداد ہے، یہ آئیں اسمبلی میں آ کے بیٹھتے اور نو کانفیڈنس لے آتے، اپنا پرائم منسٹر لا کے ایڈوائز کرتے پریزیڈنٹ کو. لیکن انہوں نے جو ایڈوائز کیا جب آئینی طور پہ قدغن تھی عمران خان پہ کہ وہ ایڈوائز نہیں دے سکتا تھا. تو یہ اب صبر کریں، انتظار کریں، اور جو آنے والا وقت ہے اس پہ جب انتخابات ہوں گے کمپیٹ کریں، کنٹیسٹ کریں اور مقابلہ کریں. صبر کریں، انتظار کریں. بیرسٹر علی ظفر صاحب، یہ آپ کے لیے پی ڈی ایم کا خاص طور پہ پیپلز پارٹی کا مشورہ ہے، اور آپ کا جواب بھی رہ گیا تھا وہ بھی کمپلیٹ کیجیے گا. بیرسٹر علی ظفر صاحب جی دیکھیں، میری نظر میں اس وقت جس طرح آپ نے اینڈ میں اپنا ایک سوال اٹھایا تھا، اپنی انٹرو کے اینڈ پہ آپ نے کہا کہ کیا ایشو ہے، ہمارا مین کرائسس کیا ہے، کیا یہ اکنامک ہے یا یہ الیکشنز ہیں. تو میں جواب یہی دوں گا کہ بیسکلی جو ہمارے سامنے اس وقت بہت ایک بڑا کرائسس ہے وہ اکنامک کرائسس ہے، اور جو الیکشنز ہیں، جلد الیکشنز ہیں، وہ اس کے ساتھ ہی لنکڈ ہیں. اگر ہم نے اس کو سالو کرنا ہے، اس کی سلوشن کی طرف جانا ہے، اور انشاءاللہ ہم سالو کریں گے اس کو، اکنامک کرائسس کو، تو اس کے لیے ہمیں الیکشنز ہی ایک مجھے نظر آتی ہے اس کی ایک نیکسٹ اسٹیپ، تاکہ ایک نئی حکومت آئے، وہ ایک بجٹ دے، اور بجٹ کے بعد وہ اپنا 5 year پلان دے اور 5 سال کے لیے کام کرے. کیونکہ مجھے نہیں لگ رہا جو جب سے یہ پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے مجھے نہیں لگ رہا کہ ان کے پاس کوئی ویژن ہے یا ان کے پاس کوئی سولوشن ہے یا اس کی طرف وہ کوئی توجہ دے رہے ہیں. وہ یہ ضرور ہے کہ وہ کیسز جو تھے وہ ختم ہو گئے ہیں، ختم ہو رہے ہیں. کچھ امینڈمنٹس آئی ہیں نیب کے قوانین میں، اور تھوڑی بہت اور امینڈمنٹس آئی ہیں مختلف قوانین میں تاکہ وہ ان کیسز کی میں مدد ہو سکے ان کی. لیکن مجھے کوئی اکنامک پالیسی یا اکنامک جو کنٹرول ہے وہ نہیں نظر آ رہا. بلکہ میرا خیال ہے ایک ان کے فائنانس منسٹر تبدیل بھی ہو گئے ہیں، دوسرے آئے ہیں، لیکن انہوں نے بھی بڑا دعویٰ کیا تھا کہ ہم ڈالر کنٹرول کر لیں گے. مجھے وہ بھی نہیں نظر آ رہا. جو ایکسپورٹس ہیں ان کے اوپر بھی بڑا دباؤ ہے، امپورٹس کا بل زیادہ ہیں، آمدنی ہے نہیں. جو سارے یہ اکنامک ایشوز ہیں، جو کرائسس ہیں، مجھے اسی لیے نظر آتا ہے کہ آپ کی دونوں باتیں ٹھیک ہیں کہ اکنامک کرائسس نمبر 1 ہے، لیکن اس کی رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ ونس اگین. آپ کا اسکائپ کنیکشن دوبارہ سے فریز ہو گیا، ریکنیکٹ کرتے ہیں. بیرسٹر علی ظفر صاحب آپ سے. ڈاکٹر طائفل چودھری، آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ آپ نے گفتگو سن لی بیرسٹر علی ظفر صاحب کی بھی اور نیر حسین بخاری صاحب کی. چلیے، بخاری صاحب تو آپ کے اتحادی ہیں، بٹ بیرسٹر علی ظفر صاحب جو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ اس وقت پی ڈی ایم حکومت کی کوئی اکنامک ویژن، کوئی اکنامک اسٹیبلٹی نظر نہیں آ رہی، جو کہ بہت حد تک درست بھی ہے. تو اس لیے اس وقت آپ کے پاس سب سے بڑا چیلنج اکانومی کو ٹھیک کرنے کا ہے، جو کہ پاکستان تحریک انصاف اب ایک بار پھر ریلیاں لے کے آ رہی ہے. یعنی کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کنٹینیو رہے گی. تو اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے لیے بہتر نہیں ہے کہ آپ لوگ پاکستان تحریک انصاف کو بٹھائیں مذاکرات کی میز پہ، ارلی الیکشنز کی طرف چلے جائیں آپ لوگ؟ اس میں مسئلہ کیا ہے، پرابلم کیا ہے؟ طارق فضل صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، سب سے پہلے میں ارلی الیکشنز کے حوالے سے بات کروں گا جی کہ اس وقت عمران خان صاحب نے ایک نعرہ لگایا ہے کہ الیکشن کراؤ اور ملک بچاؤ. کوئی ملتا جلتا نعرہ انہوں نے ابھی لگایا ہے. بات یہ ہے کہ جب میں نے یہ بات سنی تو مجھے ایسا لگا کہ ملک میں اس وقت کوئی ماشاء اللہ جنرل مشرف بیٹھے ہیں یا جنرل ضیاء الحق بیٹھے ہیں، اور وہ ملک میں جمہوری نظام کی بحالی کے لیے
किसी मार्शल आर्ट डिक्टेटर को ये कह रहे हैं कि आप मुल्क बचाएं और इलेक्शन करवाएं और मैं ये मुहिम चलाने जा रहा हूँ। मुल्क में इस वक्त एक आइनी हुकूमत कायम है और ये आइनी हुकूमत उन्हीं इत्तेहादियों की मदद से कायम है जिन इत्तेहादियों की मदद से इमरान खान साहब 4 साल हुकूमत करते रहे हैं। लिहाजा जितना उन्हें जमहूरी हक था कोalition गवर्नमेंट के साथ गवर्नेंस का, इतना ही हक मौजूदा हुकूमत को है इन इत्तेहादियों के साथ गवर्नेंस का। और असम्बलियाँ मारिज़ वजूद में हैं, सेनेट मारिज़ वजूद में है और सेनेट की और असम्बली की एक आइनी मुद्दत पाकिस्तान के आइन में दर्ज है। जैसे ये मुद्दत ख़त्म होगी केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी और इलेक्शन होंगे, पहली बात। दूसरी बात यह है जी कि जल्द इलेक्शन करवाएं, इलेक्शन पे तो आइन जल्द नहीं है इलेक्शन ना? करवाएं। आप ये तो देखें कि 25 दिन के बाद इंशाअल्लाह ताला 2023 का साल शुरू हो जाएगा और 2023 का साल इलेक्शन का साल है। वैसे भी 5 साल जो असेंबली की मुद्दत होती है आखिरी साल को आप इलेक्शन ईयर ही कहते हैं। ये तो प्रैक्टिकली 2023 25 दिन के बाद शुरू हो रहा है। उसमें 8 महीने रह गए हैं, इलेक्शन में 7 महीने रह गए हैं, उसमें 2 महीने कम कर दें ज़्यादा कर दें, इससे क्या फर्क पड़ता है? तो ये तो एक खामखा का आप ये कहें कि प्रॉब्लम ये स्टंट में है उसे तारिक कहूंगा। फजल साहब, प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बिल्कुल पीक पे जा रही है। 25 दिन हो चाहे 30 दिन हो चाहे जितने भी महीने रह गए हों, ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी कंटिन्यू करेगी जिसका आप लोग इकोनॉमिक कॉस्ट जो है वो अदा करेंगे, अवाम अदा करेगी। तो इसीलिए गुजारिश आपसे, सवाल आपसे यह है कि बेहतर नहीं है इमरान खान को मुज़ाकरात की मेज पे बिठाएं और आप लोग अर्ली इलेक्शन की तरफ चले जाएं, जो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब भी कह रहे हैं। देखिए, पहले मुज़ाकरात की बात कर लेते हैं। मुज़ाकरात से कोई भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट या कोई जमहूरी पार्टी हो वो कभी भी इनकार नहीं करती। अगर इमरान खान साहब के पास कोई ऐसी तजवीज़ है मौजूदा हालात को बेहतर बनाने के लिए, पाकिस्तान में जमहूरी अमल जो है इसमें लोगों का ईमान और एतकाद बेहतर बनाने के लिए, सिस्टम को आगे चलाने के लिए, तो ही इज़ मोस्ट वेलकम। हमने कभी भी अपने दरवाजे मुज़ाकरात के लिए बंद नहीं इलेक्शन की किए। तजवीज दे रहे हैं ना वो, इस वक्त सर मईशत की सूरत हाल आपके सामने है, आप हमेशा बड़ी खड़ी बात करते हैं। मैं आ रहा हूँ ना, उस पे आ रहा हूँ, बात तो करने दें। लेकिन मुज़ाकरात जो होते हैं वो धौंस धांधली और मशरूत तौर पे नहीं होते जो इमरान खान साहब चाहते हैं। बाकी जहाँ तक अर्ली इलेक्शन की बात है, जो वो चाहते हैं कि जल्दी इलेक्शन हो जाए, मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ कि उनके पास अगर कोई फार्मूला ऐसा है कि अर्ली इलेक्शन के बाद वो मुल्क और कौम को इस बहरान से निकाल सकते हैं तो उसके बारे में आगाह करें, कम से कम आगाही कर दें। 4 साल में जिस तरह उन्होंने मईशत का बेड़ा गर्क किया, हमने जो अभी कोई 4 महीने हुए हैं, 6 महीने हुए हैं, हम तो उनके 4 साल का जो बोया हुआ है उसी को काट रहे हैं। कौन सी ऐसी पॉलिसी है मौजूदा गवर्नमेंट की कि जिसने इमरान खान साहब की जो मईशत की तबाही है उसमें मजीद असर डाला हो? बिल्कुल भी नहीं है। जहां मईशत को छोड़ के गए हैं वो इंतहाई बदहाली में छोड़ के गए हैं। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक का जब वापस आते हैं तो तारिक साहब का मुकम्मल जवाब लेते हैं और बुखारी साहब से भी ये सवाल करते हैं कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की कॉस्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इकोनॉमिक मेस की सूरत में अदा कर रही है। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बीइंग द बिगर पॉलिटिकल पार्टी, बीइंग द सेनर पॉलिटिकल पार्टी, बीइंग द एक्सपीरियंस पॉलिटिकल पार्टी, क्या ये बेहतर नहीं है कि वो तजवीज़ दे, नून लीग को भी बिठाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी बिठाए और कोई मिडिल ग्राउंड निकाला जाए? इस पे मजीद सवाल करेंगे। बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब भी मौजूद है, स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, आपका जवाब रह गया था। जी तो मैं अर्ज कर रहा था कि हमने कोई भी ऐसी मुआशी पॉलिसी मुल्क में नहीं लेके आए कि जिससे हालात बद से बदतरीन हुए हों। ये सारा इमरान खान साहब के पिछले 4 साल जो इक्तिसादी पॉलिसियाँ हैं उनकी, जिसमें उन्होंने अपना कोई वज़ीर ख़जाना असद उमर साहब को एक दफ़ा लगाया। अभी हमारे भाई बैरिस्टर साहब कह रहे थे कि वज़ीर ख़जाना चेंज किया उन्होंने, हम तो अपनी पार्टी के वज़ीर ख़जाना लगाए हैं। पहले मिफ्ता इस्माइल साहब थे, वो हमारे सिंध के जनरल सेक्रेटरी हैं। फिर इसाक डार साहब जो 5वीं 6ठी दफ़ा मुल्क के वज़ीर ख़जाना बने हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तो वज़ीर ख़जाना अपना नहीं मिला। जिनको ये चोर करप्ट कहते हैं उनके दौर के वज़राए ख़जाना के साथ तो ये अपना काम चलाते रहे हैं। तो लिहाजा उनकी संजीदगी का अंदाजा आप लगा लें। पार्टी के वज़राए ख़जाना अगर लेके आ रहे हैं तो वो ये दोनों आपस में गुत्थम गुत्था है ना। एक आर्टिकल्स लिख रहे हैं, दूसरा टीवी पे आके उनको रिबटल दे रहे हैं, अंदर की आपस की लड़ाई है, इकोनॉमिक मेस को आप लोग संभाल नहीं पा रहे। सर यही तो प्रॉब्लम है सबसे बड़ा पाकिस्तान का। वोंट यू एग्री? नहीं, ये बिल्कुल ये प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल ये प्रॉब्लम नहीं है। मिफ्ता इस्माइल साहब की अगर कोई अपने दौर की किसी भी जो उन्होंने कोई स्टेप लिया उसके हवाले से अगर कोई बात उन्होंने की या मौजूदा दौर के हवाले से कोई बात की तो ये तो राइट होता है। हर पॉलिटिकल पार्टी में लोग होते हैं जो बेहतरी लाने के लिए कोई तजवीज़ देते हैं। आप किसी का गला नहीं घोंट सकते। और डार साहब ने भी बहुत रेस्पेक्टफुली उनकी हर बात का जवाब दिया है और बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं। लिहाजा आप
इसको काइंडली इस अंदाज से ना लें। ये पॉलिटिकल पार्टी जो डेमोक्रेटिक पार्टीज होती हैं उनमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है, जो विद ऑल ड्यू रिगार्ड्स तमाम इकोनॉमिक इंडिकेटर्स माइनस की तरफ जा रहे हैं, डाउनफॉल की तरफ जा रहे हैं। आपकी इंपोर्ट्स उसकी सूरत हाल देख लें, एक्सपोर्ट्स आपके जो है ना इंपोर्ट्स कंट्रोल में नहीं आ रही हैं, एक्सपोर्ट्स को आप लोग बढ़ा नहीं पा रहे हैं, गैस की लोड शेडिंग है, बिजली के मामलात आपके सामने है, महंगाई की सूरत हाल आपके सामने है, करंट अकाउंट डेफिसिट। सर क्या क्या आपको स्टोरी आपके सामने है सर, आप गवर्नमेंट पे बैठे हैं। देखिए, मैं आपको दोबारा ही बात अर्ज कर रहा हूं कि अगर तो हम पिछले 5 साल से हुकूमत में हों तो आप ये सारा मलबा हमारे ऊपर डालें। ये तो इमरान खान साहब के दौर का वो मलबा है जो हमारे ऊपर डल गया है। हमने जब नो कॉन्फिडेंस के बाद गवर्नमेंट संभाली तो उस वक्त आप ये कहें कि हमने रियासत का सोचा, हमने सियासत का नहीं सोचा। लेकिन जब रियासत बची है तो सियासत भी इंशाल्लाह ताला बचेगी। और जो वक्त रह गया अभी इलेक्शन में, इसीलिए जो बात हम कर रहे हैं कि इस असेंबली को आखिरी बात मैं आपसे कर रहा हूं कि अपनी आईनी मुद्दत को पूरा करने दें। अगर ये अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी तो उसमें हमारे पास इतना टाइम होगा कि हम अपनी पॉलिसीज के नतीजे में मुल्क को इंशाल्लाह टेक ऑफ की तरफ दोबारा लेके जाएं, मईशत बेहतरी की तरफ जाए, इंडिकेटर्स पॉजिटिव हो, अवाम का एतमाद सिस्टम पे, पाकिस्तान की मईशत पे और हमारी पॉलिसीज पे दोबारा बहाल हो और अवाम को नजर आए कि मौजूदा गवर्नमेंट ने एक सिमत का तयन किया है जो बेहतरी की तरफ जा रही है। और उसके बाद इंशाल्लाह ताला एक नई उम्मीद के साथ इलेक्शन में जाएंगे और अल्लाह के फजल से इलेक्शन भी जीतेंगे इंशाल्लाह, और कौम भी सुरखरू होगी। सर ये आप एक बयानिया दे रहे हैं और आप भी जानते हैं इस वक्त चले प्रोग्राम में आप ये बयानिया आवाम के लिए दे रहे हैं, लेकिन आपके दिल में भी मालूम है कि सूरत हाल 1 साल बाद भी ठीक होने वाली नहीं है। सैयद नईर हुसैन बुखारी साहब, सर यही सवाल लेके मैं आपकी तरफ आऊंगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सबसे एक्सपीरियंस्ड सबसे पुरानी पोलिटिकल पार्टी है इस वक्त, PMLN से भी, पाकिस्तान तरीके इंसाफ से भी। क्या आप लोग बीइंग द बिगर पॉलिटिकल पार्टी, बीइंग द मोस्ट सेनियर, मोस्ट एक्सपीरियंस पॉलिटिकल पार्टी, आप लोग बिठाने के लिए किरदारदानी नहीं करेंगे कि चले एक मेज पे आ जाएं? ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी सर ये सबको कॉस्ट करेगी, पाकिस्तान को कॉस्ट करेगी। बुखारी साहब। थैंक यू। बिलाशुबा पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है उसके इफेक्ट जरूर हैं, फिस्कल पॉलिसीज पे भी आते हैं, इकोनॉमी पे भी आते हैं। लेकिन आप ये देखें कि ये 8 माह में आप किसी गवर्नमेंट को ये एक्सपेक्ट करें कि वो जो 44 मंथ्स 44 महीने की जो खराबी पैदा की थी वो 8 महीने में हम ठीक कर लेंगे। सर आप लोगों ने खुद कहा था, बड़ी बात है, आप लोगों ने कहा था सर, हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, आप लोगों ने दावे किए थे। नहीं, मेरी आज तो सुन लें कि बिलाशुबा हमने एक कॉन्स्टिट्यूशनल तरीका इख्तियार करके आउस्ट किया इस गवर्नमेंट को। उसके लिए हम ये प्रॉब्लम फील कर रहे थे कि फरवरी मार्च 2022 में जब ऑयल की प्राइसेस बढ़ रही थी और आपने कमिटमेंट्स की हुई थी IMF से और आपने अपनी सियासत बचाने के लिए मुल्क की इकोनॉमी को दांव पे लगा दिया और पेट्रोल की प्राइसेस बजाय बढ़ाने के जो कमिटमेंट आपने की थी आपने वो रिड्यूस कर दी, तो उसका इफेक्ट आपकी इकोनॉमी पे पड़ा। ये दैट इज वन एग्जांपल। सेकेंडली मेरा क्वेश्चन PTI वालों से है कि जब ये गवर्नमेंट में आए अगस्त 2018 में तो उस वक्त पाकिस्तान पे $24 बिलियन का कर्जा था और जब ये गवर्नमेंट छोड़ के गए हैं तो $44 बिलियन था। ये $20 बिलियन ये कहाँ इन्होंने खर्च किए, इसको अकाउंट फॉर तो कर दें। सेकेंडली ये तो कौम को बता दें कि इनके पास वो कौन सा अलादीन का चिराग है कि ये जब आएंगे तो ये इकोनॉमी को दुरुस्त कर लेंगे, या ये क्यों इस खुशफहमी में ये एज्यूम किए बैठे हैं कि नए इंतखाबात में वो गवर्नमेंट में आ जाएंगे। तो बात यह है कि सेन और मैच्योर जो पॉलिटिशियंस हैं या मैच्योर माइंड्स हैं उनसे के साथ बैठ के तो बात हो सकती है, लेकिन आए दिन जो अपना मौकफ तब्दील करते रहे हों उनसे क्या गुफ्तगू हो सकती है और कितनी देर बाद वो गुफ्तगू हो सकती है और कितने वो मस्बत नताइज आ सकते हैं। उसके लिए तो जब आगाज में ये प्राइम मिनिस्टर बना है इमरान खान तो हमारी क़यादत ने तो कहा और आसिफ अली जरदारी ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे भी कहा और मौजूदा प्राइम मिनिस्टर लीडर ऑफ अपोजिशन ने भी कहा, लेकिन वो गुफ्तो शुनीद करना नहीं चाहते। जो सेन एलिमेंट और मैच्योर एलिमेंट होता है गुफ्तो शुनीद उससे होती है। मुझे तो इनमें ना मैच्योरिटी नजर आती है ना ये सेन एलिमेंट है। और फिर अभी ये इलेक्शन कराओ और मईशत बचाओ या मुल्क बचाओ, ये इनके स्लोगन्स तो हो सकते हैं,
لیکن گراؤنڈ ریالٹیز بڑی ڈفرینٹ ہے. قوم کو ذرا یہ تو بتا دیں کہ ان کے پاس کیا پروگرام ہے اس ملک کی اکانومی کو درست کرنے کے لیے, اس ملک کی اکانومی کو سٹیبلائز کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی پلان ہے. ہوا میں باتیں کر رہے ہیں نا, زبانی باتیں کر رہے ہیں, ابھی تک تو انہوں نے کوئی پروگرام نہیں دیا. پروگرام سوائے یہ اکانومی کو ڈسٹرب کرنے کے لیے, انسٹیبلٹی کریٹ کرنے کے لیے, اس سے تو اکانومی اور خراب ہوتی ہے. تو وہی انہوں نے راستہ اختیار کیا ہوا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ گورنمنٹ جو ہے اس کو احساس ہے, یہ پولیٹیکل پارٹیز پہ مشتمل ہے جن کو احساس ہے کہ انہوں نے عوام کو جواب دینا ہے. وہ عوام کو جواب دہ ہیں. اگر وہ ریلیف نہیں لے کے دیں گے یا اگر ریلیف نہیں دیں گے عوام کو تو آبویسلی اس کا ایڈورس افیکٹ آنے والے انتخابات میں ان کی سیاسی جماعتوں پہ ہوگا. تو کیا یہ سمجھتی ہیں کہ یہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے وہ اس چیز سے ناواقف ہے, یا وہ اس کو اگنور کر رہی ہے, یا وہ اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہی, سمجھ نہیں رہی کہ اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے آنے والے انتخابات میں. تو ہماری جو کولیشن گورنمنٹ میں ہے, میچور اور سین پولیٹیشینز بیٹھے ہیں, لیڈرشپ ہے, تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی ذمہ داری جو قوم کی توقعات ہیں ان لیڈرز پہ, اس پہ پورا اترنے کی کوشش کرے گا. اگر نہیں اترے گے تو اس کا ایڈورسلی افیکٹ ہوگا ان کے آنے والے انتخابات میں. سر وہ ایڈورس افیکٹ دیکھ رہی ہے نا مسلم لیگ نون, تو اس کا سامنا کر رہی ہے. بیرسٹر علی ظفر صاحب, آپ نے گفتگو سن لی. ایک تو ڈیپر پولیٹیکل مسٹرسٹ ہے, بلکہ پولیٹیکل نہیں, ایک ڈیپر مسٹرسٹ ہے اوور آل. بخاری صاحب کی گفتگو سے آپ نے سن لیا. پلس پی ڈی ایم ایک انچ اپنے موقف سے لچک دکھانے کو, پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. اب اس دوران اس میں سولوشن کیا ہے؟ پرانی اسٹیبلشمنٹ دیکھا تھا ہم نے کہ وہ فیسلیٹیٹ کم از کم کروا رہے تھے مذاکرات کو. نئی اسٹیبلشمنٹ فی الحال ان کی ایسی کوئی پالیسی نظر نہیں آتی. کون بٹھائے گا مذاکرات کی میز پہ؟ کون اس خلیج کو پر کون کرے گا؟ علی ظفر صاحب. پھر بات وہیں آ جاتی ہے کہ پالیٹکس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ پالیٹیشنز نے بیٹھ کے اپنے جو سولوشنز ہیں اور حل ہیں وہ ڈھونڈنے ہیں. یہ نہیں کہ یہ کہہ دیں کہ کچھ معاملات ہم نہیں سالو کر سکتے, چلو عدالت چلتے ہیں, عدالت سالو کر دے گی, یا کچھ معاملات ہم نہیں سالو کرتے تو ہم چلے کسی اور انسٹیٹیوشن کے پاس جاتے ہیں, وہ سالو کر دیں گے. ہماری تاریخ یہی دکھاتی رہی ہے کہ ہمارے پالیٹیشنز ہمیشہ فیل ہوتے رہے ہیں سولوشنز ڈھونڈنے میں. اس وقت جو آپ نے بات کی, بالکل درست بات کی کہ ایک ایسی پوزیشن پہ آ گئے ہیں جہاں پھر پالیٹیشنز اس کی سولوشن میری نظر میں نہیں تلاش کر پا رہے. اسی لیے صرف علاج وہی آتا ہے, اور یہ ہر جورسپروڈنس والی کتاب میں آپ دیکھ لیں کہ جب پالیٹیشنز فیل ہو جائیں تو پھر ایک ہی سولوشن ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو فیصلہ کرنے دیں کہ جناب آپ بتائیں ان ساری جو ڈفرینٹ مختلف پارٹیز ہیں, مختلف ان کی خواہشات ہیں, مختلف ان کے ایجنڈاز ہیں, مختلف باتیں کر رہے ہیں, ایک پیج پہ نہیں بیٹھ رہے. آپ لوگ فیصلہ کریں کہ اب کون سی پولیٹیکل پارٹی آپ چاہتے ہیں کہ وہ آگے جا کے ملک آپ کا سنبھالے اور اس ملک کو اس جو برہان ہے, ہمارا اکنامک برہان ہے, جو پرابلمز ہیں اسے نکالے. تو وہ عوام بیسٹ جج ہوتی ہے. اور یہ صرف پاکستان کی بات میں نہیں کر رہا, آپ کسی بھی ملک کی تاریخ اٹھا لیں, جب بھی یہ فیکٹر ہوتا ہے جہاں ایک پولیٹیکل سولوشن نہیں کسی طرح نکل سکتی, تو پھر ارلی الیکشن کال کر کے تو جو گورنمنٹ ان پاور ہے وہ پھر مینڈیٹ پیپل لوگوں سے لیتی ہے. لیکن بیرسٹر صاحب پرابلم یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تسلیم ہی نہیں کر رہی نا. آپ کا یہ لاجک, جتنے بھی آپ لاجکس دے رہے ہیں, بالکل دے اسٹینڈ ویلڈ ان دا یونیورسل ٹرمز, لیکن پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تسلیم نہیں کر رہی. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم ان کو ٹھیک کر دیں گے معاملات کو, آپ لوگ انتظار کر لیں. 7-8 مہینے انتظار کرنے میں پرابلم کیا ہے پی ٹی آئی کو؟ جی بالکل, آپ یہ تو نظر آ رہا ہے کہ وہ نہیں مان رہے. میری تو یہی خواہش ہوگی کہ اس بات کو مان لیں, لیکن مجھے نظر یہ آتا ہے کہ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ اس کی ایک ہی سولوشن مجھے نظر آئی تھی, اور وہ یہ تھی جس پہ آپ نے شروع ہی کیا تھا پروگرام کے, اگر پروونشل اسمبلیز ڈیزالو ہوتی ہیں تو پھر یہ پی ڈی ایم ابھی جو مرضی کہتی رہے, لیکن الٹیمیٹلی میری نظر میں وہ پریکٹیکلی ان کو الیکشنز کی طرف جانا پڑے گا, پورے جنرل الیکشن کی طرف. نیشنل اسمبلی کے بھی ان کو ڈیزالو کرنی پڑے گی, کیونکہ میں نہیں دیکھ پاتا کہ کوئی بھی سیاسی جماعت یہ برداشت کر سکے گی کہ 2 پروونسز ان کے ہاتھ سے 5 سال کے لیے نکل جائیں اور اس کے بعد وہ الیکشنز میں جائیں
जनरल इलेक्शंस में। बरसल जफर साहब, आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक के बाद एक सवाल आपसे मजीद करना है पंजाब असेंबली की लीगैलिटी, लीगल पोजीशन के हवाले से। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक, देन विल कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। दरअसल जफर साहब, पंजाब असेंबली डिसॉल्व होने से पहले इन हाउस तब्दीली के लिए भी पीडीएम पंजाब केपी दोनों में तैयार हो रही है, तो यहाँ पे लीगल पोजीशन क्या होगी सर? अली जफर साहब। देखिए, इस पे भी बड़ा हमने तबसरा किया है, बड़ी डिस्कशंस की हैं और एक बहुत ज्यादा क्लैरिटी है इसमें। क्लैरिटी ये है कि आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक बड़ी क्लियर कट जजमेंट दे दी है और उस पर काफी हमने तबसरा भी किए थे, मैं भी पेश हुआ था उसमें। और वो ये है कि जो डिफेक्शन है या जो आपकी जब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या नो कॉन्फिडेंस की बात आती है तो कोई भी पार्लियामेंटेरियन पार्लियामेंट्री पार्टी के फैसले के खिलाफ नहीं जा सकता। यानी कि डिफेक्शन खत्म कर दी गई है, वो एक तरह से गैर आईनी कर दी गई है और अगर खिलाफ जाता भी है तो उसका वोट काउंट नहीं होगा। उस चीज को मद्देनजर रखते हुए जो नंबर्स केपी में हैं और जो नंबर्स पंजाब असेंबली में हैं पीएमएलक्यू और पीटीआई की इकट्ठे होने के बाद, वो उसमें किसी किस्म की तब्दीली नहीं आ सकती। इसलिए वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब नहीं हो सकता जब तक कि पीटीआई या पीएमएलक्यू की आपस में जो अलायंस है वो ना खत्म हो। इसलिए ये अलायंस खत्म होने का जो एक ऑप्शन है या जो एक खला है, इसी को बरकरार रख रहे हैं, इसी को यूज करना चाह रही है पीडीएम, खासतौर पे आसिफ अली जरदारी साहब। वो कह रहे हैं जी पीएमएलक्यू के लोग अगर चौधरी शहजाद के एडवाइस पे चले जाएं तो फिर गेम जो है चेंज हो सकती है। जी, इसमें कोई शक नहीं कि यही कानूनी पोजीशन है। हाँ। लेकिन ये नजर नहीं आता और ये इसमें बार बार महले चीफ मिनिस्टर जो हैं पंजाब के, उन्होंने बार बार ये बात की और जो मेरी मीटिंग्स भी हुई हैं सबके साथ, उसमें भी इस किस्म का कोई थोड़ा सा भी जिसको कहते हैं एक इम्प्रेशन वो भी नहीं मुझे नजर आया, बल्कि बिल्कुल एक तरह यूनाइटेड है और इसलिए मुझे ये दोनों चीजें नहीं नजर आती। यानी कि अली जफर साहब अगर चौधरी शहजाद साहब एडवाइस दे भी देते हैं, अहकामात दे भी देते हैं, लेकिन जो पार्लिमानी पार्टी के सबरा हैं सिटिंग इन द पंजाब असेंबली, अगर वो उससे मुख्तलिफ एडवाइस करते हैं तो आप कह रहे हैं कि सिचुएशन फिर वही हो जाएगी कि पार्लिमानी पार्टी के एडवाइस पे जाना पड़ेगा एज पर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन। बिल्कुल, आप बहुत अच्छी तरह समझती हैं ये। इनफैक्ट आप उसको मेरे से बेहतर उसको आप तशरीह करती हैं सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट की। वो यही कहती है कि प्रेसिडेंट जो पार्टी का प्रेसिडेंट है या सरबराह है उसका कोई हक नहीं होता, ये पार्लियामेंट्री पार्टी और पार्लियामेंट्री पार्टी की मेजॉरिटी फैसला करती है कि हमने किस तरह वोट करना है जब भी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या नो कॉन्फिडेंस की बात आए। इसलिए चौधरी शहजाद साहब का इसमें कोई ऐसा रोल नहीं है इस फैसले में, क्योंकि वो तो पार्लियामेंट प्रोविंशियल असेंबली में है नहीं। इसी तरह एक थर्ड ऑप्शन का भी जिक्र आपने सुना होगा, गवर्नर्स रूल, उस पे भी बड़ा मैंने जायजा लिया है और उस पे भी बड़ी मुशावरत हुई है। उस पे भी बहुत क्लैरिटी है आइन में कि वो सिर्फ तब हो सकता है अगर खुदा न खास्ता कोई वॉर हो जाए, कोई जंग हो जाए, कोई टेररिस्ट ऐसी एक्टिविटी हो कि एक प्रोविंस जो है वो चल ही नहीं सकता, सिर्फ उस किस्म की सिचुएशन में गवर्नर रूल हो सकता है। लेकिन चूंकि वो ऐसी सिचुएशन नहीं है, इसलिए मेरे ख्याल पीडीएम ने भी उसका ख्याल छोड़ दिया है। लेकिन अगर कोई सोच भी रहा है तो उनको ये पता होना चाहिए कि 4 दिन के अंदर अंदर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट उस किस्म के गवर्नर रूल को सेट असाइड कर देगा। और इसका एग्जांपल हमारे पास पहले भी है, एक बार जब पंजाब में गवर्नर रूल लगाने की कोशिश की गई थी। वेरी सॉलिड पॉइंट्स। तारिक फैसल साहब, मैं चाहूंगी कि आप इनका जवाब दें, क्योंकि पीडीएम ने जरदारी साहब के हवाले कर दिया है टास्क। जरदारी साहब की कल चौधरी शहजाद हुसैन से मुलाकात भी हुई है, लेकिन अली जफर साहब ने उसका पूरा पोस्टमार्टम कर दिया है कि अगर पार्लियामानी पार्टी पीएमएलक्यू की चौधरी शहजाद के अगेंस्ट एडवाइस करती है सो पीएमएलक्यू के मेंबर्स ऑफ द पंजाब असेंबली वुड हैव टू फॉलो पार्लियामानी पार्टी की एडवाइस। तारिक फैसल साहब। देखिए, चूंकि बैरिस्टर अली जफर साहब एक बहुत सीजनड लॉयर हैं, बड़े सीनियर लॉयर हैं, और मैं समझता हूं कि दो ये जो फैसले हुए हैं, मैं उनकी डिटेल में तो नहीं जाऊंगा, लेकिन एक कि कोई भी जमात का मेंबर अगर अपनी पार्टी के खिलाफ वोट देता है तो उसका वोट काउंट ही नहीं होगा। इस अजीबोगरीब फैसले को बैरिस्टर अली जफर साहब भी डिफेंड नहीं कर सकते, क्योंकि इसकी नज़ीर सिर्फ पाकिस्तान के अंदर मिलती है। किन हालात में हुआ, किसने किया, ये पूरी कौम जानती है। सर, फैसला मौजूद है ना, और जहां तक इंफॉर्मेशन है आप लोग अभी तक अपील में भी नहीं गए उस फैसले के। एक मिनट टाइम देना, जरा एक मिनट वक्त दें, समझने की कोशिश करें मैं बात क्या कर रहा हूँ। ठीक।
ایک پرائم منسٹر جو ہے وہ کسی پارٹی کے لگ جاتے ہیں, اکثریتی پارٹی ہے, ذہنی طور پہ وہ اس قابل نہیں رہتے کہ وہ ملک کو گورن کر سکیں. انہیں ہٹانے کا طریقہ مجھے بتا دیں. آپ انہیں نہیں ہٹا سکتے جب تک ان کے اپنے ممبر ووٹ نہیں کریں گے. بے شک اس کے بعد آپ کارروائی کریں یا جو بھی کریں, یہ تو صرف ایک سچویشن ہے. دوسری بات آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب بطور پارٹی ہیڈ اپنی پارلیمانی پارٹی کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ فلاں جگہ ووٹ دو, پارٹی اس کی پابند ہے. لیکن اگر چودھری شجاعت صاحب بینگ ہیڈ آف دا پارٹی اپنی پارٹی کو ایڈوائز کرتے ہیں پارلیمانی پارٹی کو فلاں جگہ ووٹ دو, تو وہ نہیں, عدالت کہتی ہے وہ نہیں. اس لیے میں نے کہا کہ یہ دو ایسے عجیب و غریب فیصلے ہیں کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب اپنی تمام قانونی جو ان کے پاس ایکسپیرینس ہے اور جتنی آنیسٹی کے ساتھ وہ بات کرتے ہیں وہ اس کو ڈیفینڈ نہیں کریں گے. یہ بہت کنٹروورشل فیصلے ہیں. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے. اب آ جائیں جی موجودہ پنجاب کی صورتحال کے اوپر. سر آپ اسے کنٹروورشل کہیں چاہے جو بھی, بٹ فیصلہ موجود ہے سپریم کورٹ کا. میں تو وہ بات ہی نہیں کروں گا کہ جو نہیں, جہاں تک فیصلوں کا تعلق ہے وی ہیو آل دا رائٹ ٹو کرٹیسائز دا ڈیسیژنز. اسی کرٹیسزم کی بنیاد کے اوپر تو ان فیصلوں کے خلاف اپیل ہوتی ہے. فیصلے جب ابھی تک آپ لوگ اپیل پہ نہیں گئے نا سپریم کورٹ کے فیصلے کے, اور اگر اسی ایگزسٹنگ فیصلے کے دوران آپ لوگ اعتماد کا یا عدم اعتماد کا لاتے ہیں تو وہ نل اینڈ وائڈ ہو جائے گا نا. یہی تو ڈیبیٹ ہو رہی ہے. میں عرض کر رہا ہوں نا, میری بات سمجھنے کی کوشش کریں. ہم جب فیصلوں کی بات کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں جی یہ توہین عدالت کر رہے ہیں. بھائی فیصلوں پہ ہمیں اعتراض ہوتا ہے, ہمیں مینز کسی بھی پاکستانی کو, تو تبھی وہ اس فیصلے کے خلاف عدالت سے دوبارہ رجوع کرتا ہے نا. تو فیصلے پہ کرٹیسزم کا رائٹ ہوتا ہے. میں صرف ایک بات کرنی تھی. اب آ جائے پنجاب کی صورتحال پہ. دیکھیں میں تو وہ الفاظ بھی غیر شائستہ سمجھتا ہوں اپنے زبان سے ادا کرنے جو عمران خان صاحب نے پرویز الہی صاحب کے بارے میں کہے تھے. ٹھیک ہے, اس کے باوجود وہ ان کے پرائم منسٹر, وہ ان کے چیف منسٹر ہیں. ٹھیک, تو اگر وہ ان کے چیف منسٹر ہیں تو ہم نے تو ہمیشہ پرویز الہی صاحب کو کہا ہے کہ وہ ایک وفادار اور خاندان پولیٹیکل میچور فیملی سے ان کا تعلق ہے, ایک سیزنڈ پولیٹیشین ہے. ہم نے تو کبھی ان کے بارے میں وہ الفاظ بھی استعمال نہیں کیے. تو اگر وہ ہمارے چیف منسٹر بنے تو اس میں کسی کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے. لیکن ایسی کوئی موو اس وقت تک نہیں ہے. میں بالکل کلیئرٹی سے آپ کو بتا رہا ہوں. پنجاب کی گورنمنٹ لینا جائز طریقے سے, کانسٹیٹیوشنل طریقے سے, جو آئین میں درج ہے, یہ ہمارا ایک رائٹ ہے. اور اس کے لیے ہم کیا آپشنز اختیار کرتے ہیں وہ بھی ہمارا ایک پولیٹیکل رائٹ ہے. اس میں کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. لیکن جس طرح جنرل باجوہ صاحب کے ریٹائرمنٹ کے بعد آج پاکستان تحریک انصاف کی تمام توپوں کا رخ جنرل باجوہ کی طرف ہے, آپ یقین رکھیں کہ آج جو چودھری پرویز الہی صاحب کے قصیدے پاکستان تحریک انصاف پڑھ رہی ہے اور وہ ان کے چیف منسٹر ہیں, اگر وہ ہمارے ساتھ الحاق میں آ جاتے ہیں کسی بھی وقت تو وہی پرویز الہی صاحب کے خلاف اسی طرح توپوں کا رخ پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا جس طرح آج باجوہ صاحب کے خلاف ہے. میں سمجھتا ہوں یہ بھی غیر مناسب بات ہے. یہ آپ بڑی زومائنی بات کر رہے ہیں اور آپ ہمیشہ میرے پروگرام میں باتوں باتوں میں خبر دے جاتے ہیں. تو اسی پہ پروگرام کلوز کر دیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا انفولڈ ہوتا ہے. ڈاکٹر طائفل چودھری صاحب, سید نیر حسین بخاری صاحب اینڈ بیرسٹر علی ظفر صاحب, بہت بہت شکریہ آج کے پروگرام کے لیے. یہ تھا آج کا پروگرام. آل سی ٹمارو انشاءاللہ 8 o'clock. اللہ حافظ.